नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से और रिज़वान अस्कर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि हमारे व्यूअर्स को और हमारे खालिन को ये बात बखूबी पता होगी कि आजकल हमारा एक सिलसिला जो चल रहा है वो ये चल रहा है कि पादरी सिद्दीक पॉल साहिब की एक वीडियो जिस पे उन्होंने मकाम औरत के ऊपर बात की और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की, उसका पॉइंट टू पॉइंट जवाब हम रिकॉर्ड करवा सकें और दे सकें। तो ये वीडियो भी उसी सिलसिले की आज तीसरी वीडियो है। इससे कबल के मैं अपना तबसरा या अपनी जो बात है वो लोगों के सामने पेश करूं, आइए पहले हम सुनते हैं कि पादरी सिद्दीक पॉल साहिब ने क्या फरमाया और किस तरह से उन्होंने इस्लाम के खिलाफ हर्जा सराई की और इस्लाम के खिलाफ जहर उगला और फिर उनकी बात का जवाब देने की ये बंदा नाचीज कोशिश करे। औरत का मकाम इस्लाम और कुरान की नजर में क्या है, ये दावत है। और फिर हम जब दीगर हवालों की तरफ बढ़ते हैं तो उसमें से एक हवाला सूरा बकरा का है और उसको ये देखते हैं। सूरा बकरा जो दूसरी सूरा है कुरान की और उसकी वर्ष नंबर जो है वो 236 है, 236। सूरा बकरा दूसरी सूरा और उसकी आयत नंबर 236 का हम मुताला करेंगे तो इसके अंदर से भी कुरान की वो दावत और तालीम आपके सामने जाहिर होगी। इसमें लिखा है, और अगर तुम औरतों को उनके पास जाने या उनका महर मुकर्रर करने से पहले तलाक दे दो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं। अब कुरान कह रहा ला जुनाहा अलैकुम इन तलक्तुमुन निस्सा मा लम तमस्सुहुन्ना, और अगर तुम औरतों को उनके पास जाने या उनका महर मुकर्रर करने से पहले तलाक दे दो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं है। ये है, अगर आपने औरत को टच भी नहीं किया, अगर उसका क्या मकाम आपकी नजर में सामने आएगा कि जब आपने उसे टच भी नहीं किया, उसका कोई कसूर भी नहीं है और आपने उसको तलाक दे दी, डिवोर्स कर दिया है, तो कुरान की तालीम यह है कि आपके ऊपर कोई गुनाह नहीं। उस औरत का कसूर क्या है? कुरान की तालीमात औरत को जोड़ने के लिए नहीं बल्कि बखेरने के लिए, और इसकी इंकरेजमेंट मौजूद है। इसलिए नाज़रीन इकराम, ऐसी मेरी बहुत सारी बहनें इस वक्त प्रोग्राम को देख रही होंगी जिनकी जिंदगी में ये हो चुका होगा, लेकिन ये किसके सबब से हुआ? ये मजहब के सबब से हुआ, क्योंकि मजहबी किताबों का उनके मानने वालों की जिंदगी पर गहरा असर मौजूद होता है। जी, जैसा कि आप सबने सुना कि पादरी सिद्दीक पॉल साहिब क्या फरमा रहे हैं, उस सूरह बकरा की एक आयत का हवाला देते हुए इस्लाम के ऊपर हर्जा सराई कर रहे हैं और औरत ये बताना चाह रहे हैं कि इस्लाम ने औरत को डिग्रेड किया है और इस्लाम ने औरत का दर्जा कम किया है। मैं हैरान हूं कि ये पादरी हजरात अपनी किताब का मुताला नहीं करते या जानबूझकर हक से पर्दापोशी करते हैं और आंखें चुराते हैं, क्योंकि इन्हीं की किताब बाइबल की जो किताब है तौरात, इसकी किताब इस्तिस्ना के बाब 24 की आयत नंबर 1 में ये बात लिखी है और सेम बात लिखी है जिसका उन्होंने तस्करा किया कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत का पेश करके, और उन्होंने इसके ऊपर उंगली उठाई। कुछ ऐसी ही बात तौरात की किताब इस्तिस्ना की बाब 24 की आयत 1 में लिखी है कि अगर कोई मर्द किसी औरत से शादी करे और उसको कोई बात उसमें नागवार गुजरे तो वो अपना तलाकनामा लिखकर उसको उस घर से निकाल दे। अब यहाँ पर एक बात जो देखने की है या ज़हन नशीन रखने की है वो ये है कि कुरान मजीद फुरकान हमीद ये बात कह रहा है कि आपने जो महर मुकर्रर किया हुआ है वो आप उस औरत को देकर अगर आप तलाक दे देते हैं रुखसती से कबल तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, इसमें कोई कबाहत नहीं है।
لیکن دوسری طرف تورات یہ تعلیم دے رہی ہے کہ آپ کو اگر عورت کی کوئی بات ناگوار گزرتی ہے، کوئی بات ناپسندیدہ گزرتی ہے، تو آپ طلاق نامہ لکھ کر اسے گھر سے نکال دیجیے۔ اب جو حرزہ سرائی وہ اسلام کے اوپر کر رہے ہیں، وہی حرزہ سرائی کیا وہ اپنے مذہب پر کریں گے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اندر یہ چیز جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، تو سب سے پہلے میں عالم مسیحت اور خود پادری صدیق پال صاحب سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آخر مسیحت اس کا کیا حل پیش کرتی ہے؟ مسیحت اس کے حوالے سے ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے وہ ذرا سامنے رکھیے۔ محض کسی کے گھر کے اوپر پتھر مارنے سے آپ کا گھر جو ہے وہ زیادہ خوبصورت نہیں بن جاتا۔ کیا مسیحت ہمیں اس کے الٹ تعلیم دیتی ہے یا کوئی اور اچھی تعلیم دیتی ہے؟ وہ ہمارے سامنے پیش کیجئے۔ جب آپ کوئی حل ہی پیش نہیں کرتے اور آپ نے عورت کے لیے یہ پیرامیٹرز طے کر رکھے ہیں کہ عورت جو ہے اگر اپنے شوہر سے ناخوش ہے تو وہ اس وقت تک طلاق نہیں لے سکتی جب تک وہ زنا نہ کرے۔ مطلب عورت کو اپنے ناپسندیدہ شوہر سے خلاصی حاصل کرنے کے لیے زنا کرنا لازم ہے۔ انجیل اٹھا کر دیکھ لیجیے، پہاڑی واد میں یسوع علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں یہ حکم ملا تھا کہ اگر تم بیوی کو طلاق دینا چاہو تو طلاق نامہ لکھ کر دے دو، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ تم اسے تب تک طلاق نہ دو جب تک کہ وہ زنا نہ کرے۔ مطلب عورت کو اگر اپنے شوہر سے خلاصی چاہیے، چھٹکارا چاہیے، تو پہلے وہ زنا کرے، پھر اس کے بعد آپ کے ہی مذہب نے بائبل مقدس کے اندر تورات کی کتاب اخبار کے باب 21 کے آیت 6 میں لکھا ہے کہ جو ہائی ایلیٹ یہودی ہیں، جو کاہن ہیں، جو ان کے ہائی پریسٹس ہیں، ان کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ فاحشہ عورت سے اور طلاق یافتہ عورت سے شادی نہ کیجیے گا۔ مطلب مسیحت کے نزدیک فاحشہ اور طلاق یافتہ دونوں برابر ہیں، ان میں کوئی ڈفرنس نہیں ہے، لہذا اس میں طلاق کی شادی نہ کیجیے گا۔ جبکہ آپ کو یہ بات نظر نہیں آتی کہ پیغمبر اسلام کی زیادہ تر شادیوں میں بیوہ اور طلاق یافتہ عورتیں شامل تھیں، اور انہوں نے اس چیز کا رد کرنے کے لیے اور اس چیز کی رسم کو توڑنے کے لیے انہوں نے بیوہ عورتوں سے شادی کی اور طلاق یافتہ عورتوں سے شادی کی، اور اپنی امت کو بھی یہ سبق دیا کہ بیوہ عورتوں سے اور طلاق یافتہ عورتوں سے شادی کرنے کا آپ کو ثواب ملے گا۔ اسلام تو عورت کو یہاں تک عزت دیتا ہے، لیکن آپ کا مذہب اس چیز کی حوصلہ شکنی کرتا ہے کہ طلاق یافتہ سے شادی نہیں کرنی۔ ظاہری بات ہے، جب ہائی ایلیٹ شادی نہیں کرے گا، ہائی پریسٹ شادی نہیں کریں گے، تو جو چھوٹا طبقہ ہے وہ کیوں شادی کرے گا ایک طلاق یافتہ عورت سے؟ پھر اس طلاق یافتہ عورت کے پاس زندگی گزارنے کا کیا حل رہ جاتا ہے سوائے اس کے کہ وہ اپنے جسم فروشی کے اڈوں پر بیچے جاتے ہیں؟ تو اسلام بالکل عورت کو ایک مقام، ایک اعلیٰ درجہ دیتا ہے کہ اگر شادی کا ایک کانٹریکٹ ہے، اگر دونوں پارٹنرز کے اندر میوچل انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی تو وہ طلاق لے کر علیحدہ ہو جائے۔ اور اگر شوہر کو کوئی بات بیوی کی ناگوار گزری ہے، جیسے کہ تورات کی کتاب استثناء باب 24 کی آیت 1 میں لکھا ہے، تو اس کو طلاق دے دے۔ اس میں کون سی بڑی مضائقہ کی خیز بات تھی جس پہ رائے کا پہاڑ بناتے ہوئے پادری صدیق پال صاحب نے زمین و آسمان کے کلابے ملائے؟ تو میں امید کرتا ہوں کہ پادری صدیق پال صاحب اگلی دفعہ اسلام کے اوپر اگر اعتراض اٹھاتے ہیں تو کم از کم وہ اعتراض اٹھائیں جو دگنی قوت سے ان کی اپنی کتاب پر نہ جا گری۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ان کو ان کی اس بات کا جواب ضرور مل گیا ہوگا۔ مجھے اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔